बाप बेटे रूल कुदस के नाम से आमीन। अजीज़ों, एक बार फिर मैं पास्टर रोशन लाल यूनाइटेड किंगडम से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सबका हफ्ता बहुत अच्छा गुजरा होगा और खुदावंद की बहुत सारी ब्लेसिंग्स आपने ली होंगी। और अजीज़ों, आज हम फिर अमाल की किताब की जो स्टडी है उसका आखिरी जो 2 बाब हैं उनमें से चंद बातें सीखने को जा रहे हैं, क्योंकि वो जो है पौलुस रसूल का रोमा का सफ़र के बारे में है। तो इसीलिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इन सारे जितने भी पौलुस रसूल के सबक हैं उनके बारे में हम एक अलग से प्रोग्राम करेंगे। तो खुदा आप सबको बरकत बख्शे। और आइए हम अपने सरों को झुकाते हैं और अपनी बाइबलें अपने साथ रखिएगा ताकि आज का जो सबक है उसे हम अच्छी तरह से सीख सकें और बाइबल से हमारे लिए जो खुदावन ने पाक रूह ने रहनुमाई रखी है उसे हासिल कर सकें। जी हाँ अजीज़ों, और मुझे उम्मीद है कि आपने अपने दोस्तों को अजीज़ों को सब्सक्राइब करने के लिए कहा होगा और वो लोग भी इससे मुस्तफ़ीद होते होंगे। आप सबके कमेंट्स के लिए, वफ़ादारी से देखने के लिए और अप्रिशिएट करने के लिए आपका शुक्रिया। आइए हम सर झुकाते हैं। खुदा लश्करों के खुदा, तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरी भलाइयों के लिए, मेहरबानियों के लिए, तेरे प्यार के लिए। तू भला, तेरी शफ़क़त अबदी, तेरी वफ़ादारियों के लिए तेरा शुक्र हो। खुदा, मेरी कोई खूबी नहीं, कोई लियाकत नहीं, कोई ऐसी बात नहीं जिसके सबब से मैं कह सकूं कि खुदा मैं सिखाने वाला हूं। लेकिन खुदा मैं तेरे हुजूर में इस तरह से आता हूं कि खुदा एक सीखने वाले की हैसियत से तेरे हुजूर बैठा हूं। और जब तेरा पाक रूह आके खुदावंदा तेरे फजल से मेरे होंठों को तेरे मज़बा से कोयला लेके पाक करता है, तो खुदावंद वो बातें मेरे मुंह से तू कहलवा देता है जिससे मैं भी, मेरे घराना और दुनिया में जहाँ कहीं भी लोग प्रोग्राम देखते सुनते हैं उन वो सब बरकत पाते हैं। मैं तेरा शुक्र करता हूँ इस बात के लिए। आज जितने भी सर तेरे हुजूर झुके हुए हैं उन सब के लिए मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ और बासवानी सबको तेरे हुजूर में उठाता हूँ। और बासवानी ना सिर्फ आज बल्कि इसके बाद भी जो लोग इन प्रोग्रामों को देखेंगे उन्हें भी तू बरकत देना और सबके ईमान को बढ़ाना ताकि तेरा नाम इज़्ज़त व जलाल पाए। हाँ खुदावंद, आ और मेरे साथ हो, मैं ना बोलूं बल्कि तेरा पाक रूह हम कलाम हो। यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन आमीन। सो अजीज़ों, हमने पिछले हफ्ते क़यामत के बारे में सीखा था और हमने सीखा कि क़यामत क्या है, मसीहों के नज़दीक क़यामत क्या है। जी हाँ अजीज़ों, मसीहों के नज़दीक क़यामत जो है वो दोबारा जी उठना है और उम्मीद करता हूँ कि आप इस बात को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं और अमाल की किताब के 27 और 28 बाब जो हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको कहा कि ये दोनों अबवाब जो हैं वो पौलुस रसूल के रोम के सफ़र की तफसील है, मगर इनमें से जो है छोटी सी बहुत सी बातें ऐसी हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है ताकि अमाल की किताब की स्टडी को हम क्लोज कर सकें। आज मैं बहुत एक्साइटेड और यानी अपने तजस्सुस से भरा हुआ आपके साथ इन बातों को शेयर करने जा रहा हूं और उम्मीद है कि ये बातें आपके ईमान में इजाफा का सबब बनेगी। अजीज़ों, जब इतालिया यानी इटली के लिए जाने के लिए पौलुस रसूल रवाना हुए, जी हाँ, जो कि हम 27 बाब की पहले आयत में पढ़ते हैं, और जब जहाज़ पर इतालिया को हमारा जाना ठहर गया तो उन्होंने पौलुस और बाज़ और कैदियों को शहनशाही पलटन के एक सूबेदार यूलिस नाम के हवाले किया। जी हाँ, ये यूलिस नाम जो शख्स था ये पलटन का सरदार था जो पौलुस रसूल को और दूसरे जो कैदी थे उन्हें लेकर रोम जा रहा था। तो जब वो सफ़र करते हुए वहाँ से निकले
تو ایک جگہ پہنچے جسے جو لیسا کے قریب ہے، اور جسے کہ حسین بندر بائبل میں کلام میں یہاں لکھا گیا ہے، اور جس کا انگریزی ترجمہ جو کیا گیا ہے وہ کیا گیا ہے دا فیئر ہیونز۔ جی ہاں، یہی اس کا ترجمہ ہے۔ اور اب سفر نہایت ہی مشکل آگے سے ہو گیا، اور جو اس کی وجہ یہ تھی کہ سامنے سے جو ہوا تھی وہ مخالف تھی، اور یہ سفر جو تھا مشکل ہوتا جا رہا تھا۔ اور جب پولس رسول نے یہ صورتحال دیکھی تو اس نے مشورہ دیا، یعنی پولس رسول نے بتایا جو صوبیدار کو بھی، اور جہاز کا جو وہ تھا ناخدا تھا اسے بھی، اسے اعمال کی کتاب 27 باب کے 10 اور 11 آیت آپ کے سامنے میں پڑھتا ہوں۔ یہاں لکھا ہے، میں 9ویں آیت سے پڑھتا ہوں تاکہ بات اچھی طرح سے واضح ہو جائے۔ جب بہت عرصہ گزر گیا اور جہاز کا سفر اس لیے خطرناک ہو گیا کہ روزہ کا دن گزر چکا تھا، تو پولس نے انہیں یہ کہہ کر نصیحت کی کہ اے صاحبو، مجھے معلوم ہوتا ہے کہ سفر میں تکلیف اور بہت نقصان ہوگا، نہ صرف مال اور جہاز کا بلکہ ہماری جانوں کا بھی۔ مگر صوبیدار نے ناخداؤں اور جہاز کے مالک کی باتوں پر پولس کی باتوں سے زیادہ لحاظ کیا۔ یہ عزیزو، صوبیدار کے دماغ میں صرف افسران بالا کا حکم ہوگا، یا افسران بالا کا حکم تھا، اور اسے ان تمام قیدیوں کو جلد از جلد روم یعنی اطالیہ پہنچانا تھا۔ اور جہاز کے مالک کو یقیناً اپنے بنائے ہوئے اوقات کار، یعنی اتنے دنوں میں ہم نے اس بندرگاہ پہ پہنچنا ہے، اتنے دنوں میں ہم نے اس کو اس چیز کی فکر ہوگی، اور اس ٹائم ٹیبل کو ملحوظ رکھنے کی غرض سے اس نے کہا ہوگا کہ نہیں کچھ نہیں ہوتا، ہم آگے بڑھیں گے۔ اور کیونکہ صوبیدار کا خیال یہ تھا کہ جہاز کا جو مالک ہے اور جو ملاح ہے وہ پولس سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، اس کے ذہن میں یہ کبھی بھی خیال نہیں آیا ہوگا کہ یہ پاک روح کا بھرا ہوا شخص ہے۔ اسی لیے عزیزو، بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ جب خداوند میں جو ہے ان کی بات میں کر رہا ہوں، جب کسی بھی جگہ کسی بھی مسئلے کے لیے اچھا مشورہ دیتے ہیں جو خدا کے پاک روح کی گائیڈنس سے دیا گیا ہے، اور لوگ اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، تو اس کا انجام پھر اچھا نہیں ہوتا۔ تو پھر کیا ہوا جب اس نے ان کی بات پولس رسول کی بات کو انسنا کر کے اور جہاز کے مالک اور ملاحوں کی بات کا سن لیا، تو پھر کیا ہوا ہے؟ آپ ہم اس کو پڑھتے ہیں کہ اور لیسا کے چلنے کے ساتھ ہی سمندر میں جو ہوائیں تھیں وہ کیا ہو گیا، وہاں ہریکون آ گیا۔ جی ہاں، اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے کلام میں جب کچھ دکھنا ہوا چلنے لگی، 13ویں آیت سے میں پڑھ رہا ہوں، تو انہوں نے یہ سمجھ کر کہ ہمارا مطلب حاصل ہو گیا، لنگر اٹھایا اور کریتے کے کنارے کنارے چلے۔ ٹھیک ہے، تو اس سے لیکن تھوڑی دیر بعد ایک بڑی طوفانی ہوا اور یوروکلون، جو کہ یوروکلون کہلاتی ہے، کریتے پر سے جہاز پر آئی۔ عزیزو، یہاں آج کل ہم بہت اس کے بارے میں سنتے ہیں، یوروکلون جب آتے ہیں تو کیسے نہ صرف شہروں کے شہر تباہ ہو جاتے ہیں، بلکہ سمندر میں بھی جہاز جو ہے غائب ہو جاتے ہیں۔ اس ساری جو صورتحال کا جو ذمہ دار ہے وہ
सूबेदार और वो लोग हैं। जी हाँ, इसको यूरो साइक्लोन जो था उस पर आ गया, और इस साइक्लोन के सबब से जो है उनका जो हशर हुआ, और इतना बुरा उनका हशर हुआ कि जब हम इस कलाम को आगे पढ़ते जाएं तो पता चलता है कि उन्हें अपने जहाज का सामान और आलात जो थे वो फेंकने पड़े। अजीजों, यहाँ हमें ये सीखने को मिलता है कि जब कोई समझदार खुदा की दी हुई हिकमत से भरा हुआ शख्स आपको और मुझे आने वाले नुकसान का इशारा दे और आपको इस नुकसान से बचने के लिए मशवरा दे, तो उस पर गौर करके दुआ करके उसे मान लेने में ही भलाई है। जी हाँ अजीजों, क्योंकि हम इसमें यहाँ देखते हैं 13 से लेकर 20 आयत तक जब हम गौर से पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि जहाज का बहुत बुरा हाल हो गया था। और 18वीं आयत में लिखा, मगर जब हमने आंधी और से बहुत हिचकोले खाए तो दूसरे दिन वो जहाज का सामान फेंकने लगे। पहले उन्होंने आलात फेंके जहाज के जो उनकी सेफ्टी के लिए थे, जो उनकी हिफाजत के लिए थे, पहले उन्होंने वो फेंक दिए और फिर उन्होंने सामान भी फेंक दिया। और 19वीं आयत में फिर लिखा है, और तीसरे दिन उन्होंने अपने ही हाथों से जहाज के आलात और सामान भी फेंक दिए। और जब बहुत दिनों तक सूरज ना नजर आया, ना तारे, और शिद्दत की आंधी चल रही थी, तो आखिर हमको बचने की उम्मीद बिल्कुल ना रही। अजीजों, ये है खुदा के बंदों की हिकमत, जब खुदा उनसे कलाम करता है और वो आपको आने वाले हालात से वाकिफ करते हैं। और पुराने अहदनामे में भी हम देखते हैं कि बहुत जगह पर लोगों ने अंबिया की दी हुई तंबी को ना सुना और बड़ी बड़ी मुश्किलों से गुजरना पड़ा उनको। तो अजीजों, हम देखते हैं कि खुदावंद का कलाम जो है वो आज कल और अब तक यकसा है। वो अपने बंदों के जरिए खुदा बोलता है और वो आपसे और मुझसे कलाम करता है। अजीजों, खुदा ख्वाब में कलाम करता है, खुदा रोया में कलाम करता है। सो यहाँ हमें ये देखने को मिला कि हमें हमाकत से फैसले नहीं करने हैं, हमें जो सामने फ़ायदा नज़र आ रहा है उस पर फैसले नहीं करने हैं, बल्कि हमें उसकी जो क्या कहना चाहिए, उसके जो असरात हम पर आने वाले हैं उनको सोच के फिर फैसले करने चाहिए। क्योंकि सूबेदार और जहाज़ के मालिक और मलाहों ने अक्सरियती फैसला किया था, और सूबेदार जो था उस अक्सरियती फैसले के साथ गया। कभी कभी चर्च में जब चर्च कमेटी की मीटिंग्स होती है तो वहाँ ऐसा होता है कि एक ग्रुप जो है स्ट्रॉन्ग ग्रुप बन जाता है, जो पास्टर साहब की भी और जो चर्च की एल्डरशिप होती है उसके फैसलों के खिलाफ जाने की कोशिश में लगे रहते हैं, किसी ना किसी सबब से एम्बेरसमेंट करने की। मैंने ये ऐसे होते हुए बहुत सारे चर्चेस में देखा ऐसा होता हुआ। लेकिन अजीजों, जो खुदा ने ममसू करके आपके पास भेजे हैं, मसा करके भेजे हैं, हमें खुदा की हुजूरी में उसका खौफ रखते हुए हमें उनकी सुनने की ज़रूरत है। और चूंकि वो बंदर जहाँ वो जाड़ा काटना चाहते थे, यानी हसीन बंदर पर जो पौलुस रसूल ने मशवरा दिया था, वो जाड़ों में रहने के लिए अच्छा नहीं था क्योंकि वहाँ बहुत सर्दी पड़ती थी। इसीलिए अक्सर लोगों की सलाह यही ठहरी थी कि वो वहाँ से रवाना हो, अगर हो सके तो फीनिक्स पहुंचकर जाड़ा काटें। फीनिक्स कोई अच्छी जगह होगी, मैं तो नहीं जानता कि उस वक्त वो कैसी जगह होगी फीनिक्स, तो वहाँ जाकर वो उस जाड़े को काटना चाहते थे। लेकिन वहाँ तक पहुँचते पहुँचते जो तकलीफ़ें थीं वो सिर्फ पाक रूह ने पौलुस रसूल को ही दिखाई थी। तो अजीजों, यकीनन पौलुस रसूल का मशवरा इस सर्द जगह में सर्दियाँ गुजारने के लिए उनको ये लगा होगा जैसे कोई दुश्मन उनको मशवरा दे रहा है, मगर उन्होंने उसकी
اس میں چھپی ہوئی خدا کی حکمت کو دیکھنے کی کوشش نہیں کی، اور مشکلوں میں پڑے اور بچنے کی بالکل امید نہیں رہی، جیسا کہ ابھی میں نے کلام میں سے آپ کو پڑھ کے بتایا، اور بہت دنوں تک فاقہ کشی کرتے رہے۔ جی ہاں، اگر آپ 23ویں آیت کو دیکھیں، اور جب دن نکلنے کو آیا تو پولیس نے سب کی منت کی کہ کھانا کھا لو، اور کہا کہ تم کو انتظار کرتے کرتے اور فاقہ کھینچتے کھینچتے آج 14 دن ہو گئے اور تم نے کچھ نہیں کھایا۔ سوچیں عزیزو کہ طوفان میں گرا ہوا جہاز، ہر وقت زندگی اور موت کی سچویشن، بلکہ موت کی زیادہ سچویشن تھی زندگی سے، اور لوگوں کا کھانے کو من کہاں ہوتا ہوگا۔ 14 دن بھوکے وہ جہاز کو چلانے کی کوشش میں، سنبھالنے کی کوشش میں لگے رہے۔ مگر عزیزو، میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ہم سب اکثریتی ہم میں سے اکثر ایسی حماقتیں کرتے رہتے ہیں جو ہم اپنی انا کی خاطر عقل مند لوگوں کا، بزرگوں کے مشورے کو ٹال دیتے ہیں۔ سلیمان نبی کے بیٹے نے بھی بزرگوں کے جو درخواست تھی، فیصلہ تھا، اس کو ٹال دیا کہ ٹیکس کو ختم کر دیا جائے تاکہ لوگوں کو کچھ ریلیف ملے، لیکن اس نے نوجوانوں کے مشورے کو مان کر، اکثریتی اس کے ساتھ جو رہنے والے دوست تھے ان کا مشورہ مان کر، اس نے کیا کیا؟ ان نے کہا کہ میں تو اپنے باپ سے زیادہ سخت ہوں۔ اور پھر کیا ہوا؟ جو بنی اسرائیل کی جو مملکت تھی، جو حکومت تھی، 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ جی ہاں عزیزو، تو ہم نے اکثریتی فیصلے کی طرف اس لیے نہیں جانا کہ وہ زیادہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، بلکہ ہمیں خدا کی حکمت کو جاننے کے لیے خدا کے حضور جھک کے اس سے پوچھنے کی ضرورت ہے کہ وہ ہم سے کیا چاہتا ہے، تاکہ ہم نادانوں کی طرح سے اکثریت کا فیصلہ نہ قبول کر لیں، بلکہ ہم خدا کے دی ہوئی انسٹرکشن کو، چاہے وہ دیکھنے میں ہمیں مشکل بھی لگتی ہو، اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ عزیزو، دوسری چیز جو ہمیں اس 27 اور 28 باب میں سیکھنے کو ملتی ہے وہ یہ ہے کہ گو کہ ملاحوں نے، جہاز کے مالک اور صوبے دار نے اپنی نادانی کے سبب سے یہ تمام لوگوں کو، جو کہ 276 افراد تھے، بائبل کے مطابق وہ اس جہاز پر 276 لوگ جو تھے وہ ٹریول کر رہے تھے، اس میں قیدی بھی تھے، اور اس میں، جی ہاں، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ اعمال 27 باب کی 38 آیت میں لکھا ہوا ہے، اور ہم سب مل کر جہاز میں 276 آدمی تھے۔ جی ہاں، تو ان سب کی جان کو مشکل میں ڈال دیا تھا، اور وہ ان میں سے ہو سکتا ہے کچھ لوگ گر بھی گئے ہوں جہاز میں سے اس طوفان میں، جس کا ذکر نہیں کیا گیا یہاں۔ اور صوبیدار نے اور ملاحوں نے مل کے، اور جہاز کے مالک نے مل کر ان کو تکلیف میں ڈالا۔ مگر ایک چیز جو ہمیں یہاں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ پولس رسول نے اپنی دعائیہ عادتوں کو نہ بدلا۔ بے شک طوفان چل رہے تھے، بے شک جتنی مرضی وہ مشکل صورتحال تھی، لیکن اس نے لوگوں کو بتایا کہ میں خدا کے حضور جھکنا جانتا ہوں، طوفانوں میں جھکنا جانتا ہوں۔ اور اس نے اپنی دعائیہ عادتوں کو نہ بدلا، بلکہ اس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ جب وہ دعا کر رہا تھا تو خداوند کے فرشتہ نے آ کر اس سے کلام کیا۔ 27 باب کی 22 اور 23 آیت میں، بلکہ 21 سے لے کر میں پڑھتا ہوں۔ اور جب بہت فاقہ کر چکے تو پولس نے ان کے بیچ میں کھڑے ہو کر کہا، اے صاحبو، لازم تھا کہ تم میری بات مان کر کریتے سے روانہ نہ ہوتے اور یہ تکلیف اور نقصان نہ اٹھاتے، مگر اب میں تم کو نصیحت کرتا ہوں کہ خاطر جمع رکھو، کہ تم میں سے کسی کی جان کا نقصان نہ ہوگا، مگر جہاز کا نقصان ضرور ہونا ہے۔
इंसानी जानों का नहीं होगा जहाज, क्योंकि खुदा जिसका मैं हूं और जिसकी इबादत भी करता हूं, उसके फरिश्ता ने इसी रात को मेरे पास आकर कहा, ए पौलुस ना डर, जरूर है कि तू कैसर के सामने हाजिर हो, और देख जितने लोग तेरे साथ जहाज में सवार हैं उन सब की खुदा ने तेरी जान की खातिर जान बख्शी की है। जी हाँ अज़ीज़ो, उन सब की जान जो बख्शी सारे तूफान में पौलुस रसूल की जान की, क्योंकि खुदा चाहता था कि पौलुस रसूल को वो जाके जो बादशाह है उसके सामने उसे इस्तेमाल करे, रोम के बादशाह के सामने उसे इस्तेमाल करे। सो फरिश्ता ने उससे बात की। जी हाँ अज़ीज़ो, फरिश्ता तो यकीनन जैसे पतरस दुआ में था, जैसे करनीलियस दुआ में था, तो फरिश्ते ने उनसे बात की। जब कलीसिया दुआ में थी तो खुदा के फरिश्ते ने आके पतरस को जगाया। तो इसी तरह से यकीनन पौलुस रसूल जो थे उसने अपनी दुआया हालत को कभी ना छोड़ा, और इसलिए उस दुआ के सबब से क्या हुआ कि खुदावंद का फरिश्ता आया और उससे कलाम किया। और अजीज़ों, हम देखते हैं कि 27 बाब की 42 और 43 आयत में फिर उसके सबब से क्या हुआ, जब उसकी ये बातें सुनी तो जो दूसरे लोग थे वो भी दुआ की तरफ माइल हो गए। लिखा हुआ है कि जब दुआ की तरफ भी माइल हो गए, और दूसरा ये हो गया कि जो वो सूबेदार था वो पौलुस का दोस्त बन गया और वो उसकी सुनने लगा और उस पर भरोसा करने लगा, यकीन करने लगा कि ये खुदा का बंदा है। इसलिए जब उन्होंने कोशिश की कि जहाज़ जब फंस गया उनका आगे जाकर, उसकी गिल्ली जो थी धक्का खाकर फंस गई, 41वीं आयत में लिखा है, लेकिन एक ऐसी जगह जा पड़े जिसके दोनों तरफ समुंदर का जोर था और जहाज़ ज़मीन पर टिक गया, बस गिल्ली तो धक्का खाकर फंस गई मगर दुम्बाला लहरों के जोर से टूटने लगा। जैसा कि फरिश्ता ने कहा था वैसे ही हुआ कि इंसानों की जानों का नुकसान नहीं हुआ, बल्कि क्या हुआ, वो जहाज़ रेत में फंस गया आगे, और पीछे से वो लहरें जो थी उसको थपेड़े मार रही थी जिससे वो टूटने लगा। तो 42वीं और 43 में लिखा, और सिपाहियों की ये सलाह थी कि कैदियों को मार डालें, ऐसा ना हो कि कोई तैर कर भाग जाए। लेकिन सूबेदार ने पौलुस को बचाने की गर्ज से उनको इस इरादे से बाज रखा और हुक्म दिया कि जो तैर सकते हैं पहले कूद कर किनारे पर चले जाएं, और बाकी लोग बास तख्तों पर और बास जहाज़ की और चीज़ों के सहारे से चले जाएं। इस तरह सब के सब खुशकी पर सलामती से पहुंच जाएं। सो अजीज़ों, वो कलाम जो फरिश्ता ने पौलुस रसूल से किया था वो यहाँ पूरा होता हुआ हमें नज़र आता है। जी हाँ अजीज़ों, जब खुदा कलाम करता है उसे सीरियस लेने की ज़रूरत होती है, उस पर गौर करने की ज़रूरत, उस पर ठहरने की ज़रूरत होती है। और पौलुस रसूल का ईमान था कि ऐसा ही होगा और जान का नुकसान नहीं होने पाया, क्योंकि मैंने तो पहले कहा कि शायद कुछ लोग गिर भी गए हों, ठीक है, लेकिन खुदा के कलाम में हमें पता चलता है कि खुदा के कलाम में फरिश्ता ने उससे कहा कि मैं तेरी जान की खातिर इन सब की हिफाजत करूँगा, और खुदा ने उनकी हिफाजत की, सब जाने जो हैं वो बच गई। और फिर हम 29 आयत में भी अगर देखें तो वह हमें पता चलता है कि 27 बाब की 29 आयत में, और इस डर से कि मवादा चट्टानों पर जा टकराएं, जहाज के पीछे से 4 लंगर डाले गए, सुबह होने के लिए दुआ करते रहे। ये जो मैंने आपसे कहा था ना कि उनकी ज़िंदगी भी दुआया होगी, ये फरिश्ते वाली बात बताने के बाद, तो ये है वो बात, वो लोग भी दुआ करते थे कि खुदा उन्हें
संभालेगा, पौलुस का खुदा उन्हें संभालेगा। सो अजीज़ों, हम देखते हैं कि जब हम अपनी ज़िंदगी को खुदा के हाथों में देते हैं, दुआया ज़िंदगी बनाते हैं, तो ना सिर्फ खुदा का फरिश्ता हमें मुश्किलात में से निकाल लेता है, बल्कि हमारी खातिर वो दूसरों पर भी रहम करता है। इससे हम ये सीखते हैं कि ज़िंदगी में चाहे जितने भी तूफ़ान से आप गुज़र रहे हों, और हमें अपनी रूहानी ज़िंदगी और दुआया ज़िंदगी से कभी भी किनारा कशी नहीं करनी चाहिए। क्योंकि अक्सर सुनने में आता है कि लोग दुखों और परेशानियों की हालत में कहते हैं कि कहाँ है खुदा, क्यों नहीं सुनता, क्यों हमको ऐसी मुश्किल में छोड़ दिया। खुदा के खादमों को भी मैंने ये कहते सुना कि समझ नहीं आता कि खुदा मेरी क्यों नहीं सुनता। अजीज़ों, हमारा खुदा का कलाम में सीखते हैं कि हमारा खुदा जो है उसका कान भारी नहीं और उसका हाथ छोटा नहीं कि वो बचा ना सके। और मुझे हैरानगी होती है अपने उन भाइयों के पर, बहनों पर, जो खिदमत में भी होने के बावजूद मुश्किल हालात में ऐसे अल्फाज कह गुजरते हैं। जी हाँ अजीज़ों, खुदा हमारे साथ रहता है। हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करने के बजाय खुदा से नाराज़ होकर दूर होकर बैठ जाते हैं। ये ठीक नहीं, क्योंकि इससे हम दूसरों को एक बुरा नमूना दे रहे होते हैं। अजीज़ों, आपको खुदा कभी नहीं छोड़ेगा और ना ही वो हमारी मुश्किलों से बेखबर है। मगर हम में से अक्सर दुनिया के मामलात को अपने इर्द गिर्द इतना उलझा लेते हैं कि दुआ के लिए भी हमें वक्त नहीं मिलता। और आपकी दुआया ज़िंदगी जो है, ना सिर्फ उससे मुश्किलें टल सकती हैं, बल्कि आपकी दुआया ज़िंदगी की वजह से आपके मुखालिफ आपके दोस्त बन जाते हैं। जी हाँ अज़ीज़ों, यही खुदा का कलाम है और यही उसकी मर्ज़ी है, ताकि आप अपनी ज़िंदगी से दूसरों की ज़िंदगी को बदल सकें। क्योंकि जब लोगों को नज़र आएगा कि आप मुश्किल हालात में कैसे खुदा के हुज़ूर खड़े हैं और कैसे खुदा पर भरोसा किए हुए हैं और कैसे आपकी दुआया ज़िंदगी खुदा से बातचीत करने की है, तो वो यकीनन लोगों पर असर अंदाज होगी। सो अज़ीज़ों, इस ईमान के साथ कि इस अमाल की किताब ने आपकी ज़िंदगी में, जो हमने सरसरी इसकी स्टडी की है, जो सर्वे किया इसका, उसमें आपको खुदा ने ज़रूर छुआ है, आपसे बातें की हैं, आपकी ज़िंदगी को बदलने की खुदा ने कोशिश की है। जी हाँ, क्योंकि हम अक्सर सुनकर भूल जाते हैं, हम अक्सर सुनकर वाह तो करते हैं, लेकिन उसके असर को कबूल नहीं करते। हम अक्सर सुनकर कहते हैं पास्टर जी या एवेंजलिस्ट साहब, जो भी हों, बिशप साहब, जो भी आपके साथ कलाम शेयर करने वाला, आप उसे ये तो कहते हैं कि बहुत अच्छा कलाम था, दिल को छूने वाला कलाम था, लेकिन ज़िंदगियां बदलने के लिए हमें अपने आप को बदलना पड़ेगा, ताकि दूसरे लोग आपके सबब से बच जाएं और उस कलाम पर अमल करने से ही दूसरे लोग जो हैं वो भी आपके सबब से बच सकते हैं। सो अज़ीज़ों, आज मैं इस स्टडी को यहीं ख़त्म करने जा रहा हूँ और हम आगे बढ़ेंगे खुदा के कलाम में और सीखते जाएंगे कुछ ना कुछ जो खुदा का रूह हिदायत करेगा। और मैं सबसे पहले शुक्र अदा करना चाहता हूँ खुदा बाप का, जिसने ये मौका फराहम किया और ये सारी बातें हमें सीखने का मौका दिया और मुझे ज़िंदगी और सेहत दी कि इस सारे वबा के ज़माने में आपके साथ वफ़ादारी से खुदा के कलाम को शेयर करता रहूं। और उसके साथ साथ शुक्रगुज़ार हूं इस मीडिया का जो खुदा ने इंतज़ाम किया, जिसमें यूट्यूब चैनल है और जिसमें इस जो है जो जेसी वर्ल्ड टेलीविज़न है और स्काइप है और ज़ूम है, इन सब का मैं शुक्रगुज़ार हूँ। खुदा ने इन मीडियाज़ को जो है वो इस्तेमाल किया कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है, जब चर्चेस बंद थे तो वो खुदा के कलाम को सीख सकें। अजीज़ों, मैं जेसी वर्ल्ड टेलीविज़न का ख़ास तौर पर शुक्रगुज़ार हूँ
کیونکہ اس نے اپنی بے حد کاوشوں کے ساتھ، جی ہاں، جو اس ٹی وی کو چلا رہے ہیں بھائی عارف بھٹی صاحب، میں ان کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں، اس کے گھرانے کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں، اپنے دنیاوی جو روزگار کے لیے محنت کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ اس ٹیلی ویژن پر بھی وہ اپنے دل و جان سے محنت کر رہے ہیں۔ آپ سب ان کے گھرانے کے لیے، ان کے لیے دعا کیا کریں، میرے اور میرے گھرانے کے لیے بھی دعا کیا کریں۔ اور اگر آپ کے کوئی سوال ہے، اگر آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو ان کمنٹس میں ضرور لکھا کریں، اور جو لوگ دعاؤں کی درخواستیں کرتے ہیں اور جب خدا آپ کی ان درخواستوں کو پورا کرتا ہے تو گواہی ضرور شیئر کیا کریں، کیونکہ میں نے دیکھا کہ اکثر لوگ 1 سال کے بعد، 2 سال کے بعد فون کرتے ہیں، کہتے ہیں پاسٹر جی آپ نے فلاں وقت میں ایسے سے دعا کی تھی تو وہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا، اسی لیے اب دوبارہ آپ سے دعا کرانا چاہتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے عزیزو، جب خدا آپ کی سن لیتا ہے اس کے نام کو جلال دیں اور اس کی گواہی دیں، تاکہ خدا جانے کہ آپ نے جو درخواست کی تھی خدا نے اس کو سن لیا، جب آپ کے لیے خدا کے حضور لوگ جھکے۔ اس میں ان لوگوں کی کوئی ایڈورٹائز نہیں کرنی ہے، خدا کے نام کو جلال دینا ہے کہ اس نے ہماری دعا کو سن لیا ہے۔ سو عزیزو، خدا آپ کو برکت بخشے، اور زندگی اور صحت ہوئی تو ضرور اگلے ہفتے پھر آپ کے ساتھ شامل ہوں گا۔ اور اس سے پہلے کہ میں کلوز ڈاؤن کروں، میں اس چینل کے ذریعے سے آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرے عزیز بھائی جو آصف گل صاحب ہیں، کوینٹری میں اوورسیئرس ہیں ہمارے چرچ کی، جو APC جسے ہم کہتے ہیں، اس میں تو ان کی مسز بہن روبینہ خدا ان میں سو گئی ہیں، تو آپ سب لوگ اس گھرانے کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا ہاتھ اس گھرانے کی طرف بڑھائیے گا تاکہ خدا انہیں بلیس کرے، اور اس برے وقت میں بچوں کو تھامے، اور بھائی کو اور جو بہن کے گھرانے کے لوگ ہیں ان کو تسلی سے بھرے۔ آئیے ہم دعا کریں۔ خدا لشکروں کے خدا، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں تیری بھلائیوں کے لیے، مہربانیوں کے لیے، پیار کے لیے۔ تو بھلا، تیری شفقت ابدی، تیری وفاداریوں کے لیے تیرا شکر ہو۔ اس زندگی بھر کلام کے لیے خدا تیرا شکر کرتا ہوں۔ خدا کتنی میٹھی باتیں ہیں کہ تو مشکل حالات میں اپنے بچوں کی خاطر نہ صرف ان پر بلکہ جو ایسی زندگی گزارنے والے ہوں، جو خود غرضی کی اور گناہ گار زندگی گزارنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان پر بھی تو فضل کرتا ہے، ترس کرتا ہے۔ ہاں خدا، ان قیدیوں میں نہ جانے کتنے مجرم ہوں گے خدا، لیکن پولوس کی خاطر تو نے ان سب کے جرموں کو بخش دیا تاکہ ان کی زندگیاں پولوس کے ذریعے سے بچ جائیں خداوندہ۔ ہاں واپسوانی، اس صوبیدار کی اور سپاہیوں کی زندگیاں ہم نہیں جانتے کیسی ہوں گی، لیکن خداوند تو نے پولوس رسول کی خاطر ان کی زندگیوں کو بچا لیا۔ ان ملاحوں کی زندگیاں اور جہاز کے مالک کی زندگیاں نہ جانے کیسی ہوں گی، ان سب کو خداوند تو نے پولوس کی خاطر بچا لیا۔ خداوند ہر ایک مسیحی کو ایسی ہی زندگی عطا کر تاکہ ہم پولس رسول کی طرح تیرے ساتھ لپٹے رہیں، اور موت کی اور کا خوف کیے اور لوگوں کا خوف کیے بغیر خداوند تیرے ساتھ آگے بڑھتے رہیں، اور ہماری زندگی کا امپیکٹ جو ہے وہ لوگوں پر ہوتا رہے۔ اور خداوند جتنی دعائیں تیرے حضور رکھی گئی ہیں، جتنی درخواستیں ہم نے ریسیو کی ہیں اور ان پر دعا کی ہے، ان سب کو آسمان سے خداوند تو قبول کر کے ان کو ان کے ایمان کے مطابق عطا کرنا خداوند۔ تیرا فضل ہمارے لیے کافی ہے، تیرا رحم ہمارے لیے کافی ہے۔ سو خداوندہ، میں اس بہن کے لیے جو ایجپٹ سے بہت بیماری کی حالت میں ہے، میری کے لیے دعا کرتا ہوں کہ خداوند تو اسے مکمل شفا دے کر اٹھا کھڑا کر، اور خداوند اور جتنے بھی بہن بھائی بچے خداوند اولاد کے لیے تجھ سے التماس کرتے ہیں، خداوند تو نے اولاد کی نعمت عطا کرنا۔ جو بے روزگار ہیں خداوند ان کے لیے روزگار عطا کرنا۔ خداوند پاکستان میں خداوند تو وہاں جو سخت گیر موقف رکھنے والے جو ایسے لوگ کھڑے ہو گئے ہیں جو زبردستی مسیحوں کو مسلم کرنا چاہتے ہیں اور ان کا جینا دوبر کرتے جا رہے ہیں، خداوند ان سب کو تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں، تو ان کے دلوں کو بدل
اور خدا انہیں حکمت اور دانائی دے تاکہ وہ جان سکیں کہ جس نے خدا تیرے لوگوں کو چھوا اس نے تیری آنکھ کی پتلی کو چھوا ہے۔ ہاں خدا تو اپنا ہاتھ بڑھانا، ان سب پر رحم کرنا، اپنے بچوں کو بھی سنبھالنا، اپنے فرشتوں کے ذریعے سے ان کی حفاظت کرنا، یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین آمین۔ عزیزو، جے مسیح کی، ہر شے مسیح کی، پھر ملیں گے خداوند میں۔ اگر زندگی ہوئی تو اس دنیا میں، نہیں تو خداوند کے حضوری میں ضرور ایک دوسرے کو ویلکم کریں گے۔ خدا آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔